बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेगा स्टोरीज में खुश आमदीद। इब्नुल जमा ने एक दोस्त का वाक़या बयान किया है कि एक रात मैंने ख्वाब में देखा मेरे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, उस कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी कब्रों से निकले हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं। हत्ता के तमाम अहले कबूर एक जगह जमा हो गए और फिर वो इकट्ठे होकर एक जगह पर गिड़गिड़ा कर दरबार इलाही में दुआ करते हैं, या अल्लाह, जो फलां औरत सुबह मर गई है वो हमारे कब्रिस्तान में दफन ना हो, या अल्लाह हमें उससे बचा ले। ये गरिया वजारी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा, माजरा क्या है, तुम क्यों ये दुआ कर रहे हो? उसने बताया, जो औरत आज मरी है जहन्नमी है, अगर ये हमारे कब्रिस्तान में दफन कर देंगे तो हमें इसका अजाब देखने में तकलीफ़ होगी, इसलिए हम इतना गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहे हैं। ये सुनकर मैं बेदार हो गया और सख्त मुताज्जिब हुआ। सुबह हुई तो कब्रिस्तान की तरफ निकला और देखा कि गोरकन कब्र खोद चुके हैं। मैंने पूछा, ये किस लिए बनाई गई है? उन्होंने बताया कि एक मालदार ताजिर की बीवी फौत हो गई है, ये उसके लिए खोदी गई है। मैंने उनको रात वाला मंजर बता दिया। कब्र खोदने वालों ने वाक़या सुनकर कब्र बंद कर दी। अब मैं इंतज़ार करने लगा कि क्या होता है। थोड़ी देर गुजरी तो चंद आदमी आए और गोरकनों से पूछा, कब्र तैयार हो गई है? उन्होंने जवाब दिया, यहाँ कब्र नहीं बन सकती क्योंकि नीचे कीचड़ है। वो आदमी ये सुनकर दूसरे डेरे पर चले गए क्योंकि वहाँ भी ख्वाब वाली बात पहुँच चुकी थी, इसलिए उन्होंने भी कब्र खोदने से इनकार कर दिया। फिर वहाँ से वो आदमी किसी दूसरे कब्रिस्तान गए और वहाँ पर कब्र बनवाई। फिर मैं जनाजे की आमद का इंतज़ार करने लगा। फिर अचानक शोर उठा कि जनाजा आ रहा है। मैं भी जनाजे के साथ हो गया। जनाजे के साथ जमे गफ़ीर था। मैंने जनाजे के पीछे एक खूबरू नौजवान को देखा। मेरे पहुंचने पर बताया गया कि इस औरत का बेटा है। उसको और उसके बाप को दिलासा दिलाया जा रहा था। जब मैयत दफन कर दी गई तो मैं दोनों के करीब गया और कहा, मैंने रात एक ख्वाब देखा है, अगर इजाज़त हो तो बयान कर दूं। ये सुनकर बाप यानी कि मरने वाली के शोहर ने कहा, मुझे ख्वाब सुनने की ज़रूरत नहीं। लेकिन उसके बेटे ने कहा, सुनाइए। मैं उसे तखलिए में ले गया और ख्वाब बयान कर दिया। फिर उससे कहा कि तुझे चाहिए कि तू इस बात की तफ्तीश करे और वजह मालूम करे कि क्यों कब्र वालों ने गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगी हैं। उस नौजवान ने जवाब दिया, इसका तो मुझे कोई इल्म नहीं, मगर इतना जानता हूँ कि मेरे माँ बाप शराब नोशी करते थे और गाने सुनते थे, और नीज़ मेरी माँ औरतों पर बहतान लगाया करती थी। मगर ये फ़ाल इतने संगीन नहीं कि बात यहाँ तक पहुँच जाए कि मुर्दे भी दुआएं करें कि ये यहाँ दफन ना हो। हाँ, हमारे घर में एक बूढ़ी औरत है जिसकी उम्र 99 साल है। वो मेरी माँ की दाया और खिदमतगार थी। अगर आप चाहें तो चलकर उससे मेरी माँ के किरदार के मुतल्लिक पूछें। फिर हम दोनों उस नौजवान के घर गए। उस नौजवान ने मुझे एक बाला खाने में दाखिल कर दिया। वहाँ एक मुअम्मर खातून बैठी थी। उस नौजवान ने बुढ़िया को मेरी तरफ मुतवज्जा किया। मैंने ख्वाब बयान करके पूछा, अम्मा तेरे पास कुछ मालूमात हैं? ये सुनकर बुढ़िया ने कहा, मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ वो उसे बख्श दे, वो औरत बहुत ज़्यादा बदकार थी। उस पर नौजवान ने बुढ़िया से पूछा, क्या मेरी माँ शराब नोशी और औरतों पर बहतान लगाने के सिवा भी कोई गुनाह करती थी? बुढ़िया ने कहा, बेटा अगर तू बुरा ना माने तो बता दूँ, क्योंकि उस आदमी ने जो गुनाह बयान किया है वो तेरी माँ के गुनाहों के सामने मामूली है। ये सुनकर नौजवान ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि तू हमें बता ताकि हम ऐसे किरदार से बच जाएं और इबरत हासिल करें। ये सुनकर बुढ़िया रोने लगी। अल्लाह जानता है कि मैं कई साल से तौबा कर चुकी हूँ और मुझे उम्मीद थी कि तेरी माँ भी तौबा कर लेगी, मगर उसने तौबा नहीं की। अब मैं तेरी माँ के 3 कारनामे तुझे सुनाती हूँ। बुढ़िया उस लड़के से मुखातिब हुई, तेरी माँ बड़ी बद किरदार थी। हर दिन 1-2 नौजवान उसके पास घर आते जिससे वो अपनी ख्वाहिश पूरी करती थी, और तेरा बाप बाज़ार में काम करता था। फिर तू जब जवानी को पहुंचा तो नहायत वजीह नौजवान था। मैं देखा करती थी कि तेरी माँ तेरी तरफ शहवत की नज़र से देखा करती थी। हत्ता कि एक दिन तेरी माँ ने मुझे कह दिया कि मैं अपने बेटे पर फरिश्ता हो गई हूँ,
لہٰذا کسی طریقے سے اسے میری طرف راغب کرو۔ میں یہ سن کر تیری ماں سے کہتی، بیٹی یہاں تک کیوں جاتی ہے؟ تیرے لیے اور بھی بہت سے جوان ہیں جن سے تو اپنی خواہش پوری کر سکتی ہے، لہٰذا بیٹی تو اللہ تعالیٰ سے ڈر اور اس ارادے سے باز آ جا۔ تیری ماں کہتی تھی، نہیں مجھے اس کے سوا صبر نہیں۔ تو میں نے تیری ماں سے پوچھا، تو اس مقصد میں کیسے کامیاب ہو سکتی ہے؟ تیرا بیٹا تو ابھی نو عمر ہے، تم خواہ مخواہ بدنام ہوگی، لہٰذا خدا کے لیے اس ارادے سے باز آ جا۔ تیری ماں نے مجھ سے کہا، تو اماں میری مدد کر تو میں کامیاب ہو جاؤں گی۔ میں نے پوچھا کیا طریقہ کیا جائے؟ تو تیری ماں نے کہا، فلاں گلی کی مکان میں ایک عرضی نویس ہے، وہ خط لکھ کر مردوں کو عورتوں سے ملاپ کراتا ہے اور اجرت لیتا ہے۔ تو اس کو کہے کہ وہ میرے بیٹے کو تحریر لکھے اور نام لیے بغیر کہے کہ ایک دوشیزہ تجھ سے عشق کی حد تک محبت کرتی ہے، وہ تجھ سے فلاں جگہ فلاں وقت ملاپ کرنا چاہتی ہے۔ اس بڑھیا نے کہا کہ میں نے بھی ایسا ہی کیا، اور جب تجھے میں نے وہ خط دیا تو بھی فرشتہ ہو گیا اور تو نے لکھ دیا مجھے منظور ہے، فلاں وقت میں آ جاؤں گا۔ تو میں نے تیری ماں کو خط لکھ کر دے دیا۔ تیری ماں نے جواب پڑھ کر کہا، اماں تم میرے بیٹے سے کہو کہ فلاں وقت فلاں جگہ آ جائے اور فلاں بالا خانہ اچھی طرح تیار کرو اور اس میں پھول اور خوشبو کا انتظام کرو، اور تو میرے بیٹے کو یہ بھی کہے گی کہ جس عورت نے تجھے بلایا ہے وہ ابھی دوشیزہ ہے اور وہ روشنی پسند نہیں کرتی، بلکہ یہ کام اندھیرے میں بہتر ہے تاکہ تمہارے والدین کو تم پر شک نہ گزرے۔ پھر میں تیرے پاس آئی تو نے یہ بات مان لی اور رات کا وقت مقرر کیا۔ میں نے تیرا جواب تیری ماں تک پہنچایا اور اس نے بہترین کپڑے پہنے اور عمدہ خوشبو لگائی، اور وہ اس بالا خانے میں پہنچ گئی، اور پھر تو بھی پہنچ گیا، اور پھر داد و عیش سحری تک جاری رہا۔ پھر تو وہیں سو گیا اور میں نے آ کر صبح جگایا۔ پھر کچھ دنوں بعد تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں میں اپنے بیٹے سے حاملہ ہو گئی ہوں، اب میں کیا کروں؟ تو میں نے کہا، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تو کیا کرے؟ لیکن تیری ماں کسی ہیلے بہانے سے تجھ سے اپنی خواہش کرتی رہی۔ ولادت کا وقت قریب آ گیا تو تیری ماں نے تیرے باپ سے کہا کہ میں بیمار ہوں، چاہتی ہوں کہ کچھ دن اپنی ماں کے پاس رہ لوں۔ تیرے باپ نے اجازت دے دی۔ پھر میں اور تیری ماں تیری نانی کے گھر چلے گئے، وہاں ایک کمرے میں رہائش رکھ لی، اور جب ولادت کا وقت آیا تو میں ایک دایا کو بلا کر لائی تو تیری ماں کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا جو کہ تیری ماں نے مار دیا، اور پھر ہم نے وہ بچہ دفن کر دیا۔ کچھ دن گزرے کہ تیری ماں نے مجھے کہا، اب پھر میں اپنے بیٹے سے خواہش پوری کرنا چاہتی ہوں۔ تو میں نے کہا، بیٹی جو ہو چکا وہ تیرے لیے کافی نہیں ہے۔ تیری ماں نے کہا، مجھے صبر نہیں ہے۔ پھر یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ پھر وہ بڑھیا دوسرا واقعہ سنانے لگی تو اس عورت کے بیٹے نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی، اماں بس کر، اتنا کافی ہے، اللہ میری ماں پر تجھ پر لعنت کرے۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ گیا، میں بھی اس کے ساتھ اٹھ گیا۔ کاش کہ وہ بڑھیا دوسرے دو واقعات بھی سنا دیتی۔ ہمیں زندگی کے ہر موڑ پر دامن بچا کر چلنا چاہیے تاکہ برائیوں سے بچ سکیں۔ آمین۔ استغفر اللہ۔